अस्सलाम वालेकुम। मेरे इस चैनल सबा की कहानियों में आप सबका खुशामदीद। मैं हर रोज़ इस चैनल पर नई, सच्ची और अच्छी कहानियाँ लेकर आऊँगी। रोज़ एक नई दिलचस्प कहानी सुनने के लिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। इस बादशाह की रहमदिली और नेकी की वजह से इसकी रियाया बहुत चैन सुकून से अपनी ज़िंदगी बसर कर रही थी। इस मुल्क में लोगों की ख़ास बात यह थी कि वो हर वक्त अपने कामों में मशरूफ़ रहती थी, जिसकी वजह से मुल्क खूब तरक्की कर रहा था और लोग भी खुशहाल थे। इनका बादशाह ना सिर्फ समझदार और बहादुर था, बल्कि एक अमन परस्त हुक्मरान भी था और अपने पड़ोसी मुल्कों के साथ मिलजुल कर रहता था। बादशाह का एक छोटा सा शहज़ादा भी था, जिसकी उम्र करीब 2-2.5 साल की थी। शहज़ादा बहुत हंसमुख था और दिन भर महल में घुटनों के बल चलकर खुश होता था। बादशाह ने इसके लिए पूरे महल में कीमती कालीन बिछा दिए थी, ताकि वो उस पर आराम से चल फिर सके और मिट्टी वगैरह से महफूज रह सके। बादशाह के पड़ोस में एक और मुल्क भी था। इसका मौजूदा बादशाह किसी ज़माने में इस मुल्क का वज़ीर था, मगर इसने साजिश कर बादशाह को कैद कर दिया और ख़ुद तख्त पर कब्ज़ा कर बादशाह बन गया। वो तो इसको कत्ल कर देना चाहता था, मगर एक बात की वजह से मजबूर हो गया था। इस बादशाह के पास मुल्क के ख़जाने की चाबियाँ थीं। इन चाबियों को वो खुफिया जगह पर छुपा कर रखता था। वज़ीर ने बादशाह पर बहुत सख्तियाँ की ताकि वो ख़जाने की चाबी इसके हवाले कर दे, मगर बादशाह समझ गया था अगर इसने चाबियाँ इस नमक हराम वज़ीर के हवाले कर दी तो वो इसे मरवा देगा। इसलिए वो चुपचाप हर अज़ियत सह लेता था। वज़ीर एक लालची आदमी था। उसे दौलत जमा करने का जुनून की हद तक शौक़ था। इसी लालच की वजह से इसने अपने आसपास के तमाम छोटी छोटी रियासतों पर फ़ौज की मदद से चढ़ाई कर दी और इन पर कब्ज़ा कर इनकी सारी दौलत हथिया ली। इन कामयाबी की वजह से इसे ये गुरूर हो गया था कि ये जिस मुल्क पर भी चाहे हमला कर इस पर कब्ज़ा कर सकता है। एक दिन इसके जहन में ये ख्याल आया कि इसका पड़ोसी मुल्क बहुत खुशहाल है। ना सिर्फ इसके ख़जानों में माल और दौलत है, बल्कि इसके राया भी बहुत अमीर है। ये सोचकर इसके मुंह में पानी भर आया और एक रोज़ इसने अचानक रात के तारीकी में पड़ोसी मुल्क पर हमला कर दिया। ये इसकी गलत फहमी ही थी कि ये पड़ोसी मुल्क पर कब्ज़ा कर लेगा। इसका बादशाह निहायत ज़हीन और समझदार था। इसकी नज़र हुकूमत के हर शोबे पर होती थी। इसने फ़ौज को पूरी तरह तैयार कर रखा था। इस हमले के जवाब में इसकी फ़ौज ने बड़ी जवान मर्दी से इस मक्कार बादशाह का जमकर मुकाबला किया। ना ही सिर्फ इसे शिकस्त दी, बल्कि इसके मुल्क के एक बहुत बड़े हिस्से पर कब्ज़ा भी कर लिया था। इस जीत की खुशी में हर तरफ जश्न का शमा था। बादशाह ने जंग के नतीजे में जीते हुए इलाके में अपने गवर्नर मुकर्रर किए और महल वापसी की तैयारी शुरू कर दी। इसे अपना नन्हा शहज़ादा बहुत याद आ रहा था। इसको देखे हुए बहुत दिन हो गए थे। इस शिकस्त ने इस मक्कार बादशाह को बुखला कर रख दिया था। बजाय इसके कि वो पड़ोसी मुल्क पर कब्ज़ा करता, इसने अपने मुल्क का एक बड़ा हिस्सा भी गंवा दिया था। वो अपनी इस इबरतनाक शिकस्त का बदला लेने के लिए बेताब था और इसके जहन में एक शैतानी मंसूबा आ गया। इसने देखा कि पड़ोसी मुल्क के लोग जश्न मनाने में मशरूफ़ है। इसे इस मौके का फ़ायदा उठाया और अपने चंद ख़ास आदमी बैठकर बादशाह के नन्हे शहज़ादे को अगवा करवा लिया। इसका इरादा था कि शहज़ादे के बदले वो इस बादशाह से अपना इलाका भी वापस ले लेगा और इसके साथ बेशुमार दौलत। इधर जब बादशाह मैदान जंग से वापस अपने महल में आया तो वहाँ पर एक कहराम बरपा था। शहज़ादे की गुमशुदगी ने सबको परेशान कर दिया था। शहज़ादे की कनीज़ी चीखों पुकार कर रही थी। मलका ने रो रो कर बुरा हाल कर दिया था। महल के मुखाफिज अलग परेशान थे। इनके होते हुए किसने शहज़ादे का अगवा कर लिया, और अब इन्हें बादशाह का डर था। बादशाह को जब शहज़ादे की गुमशुदगी का पता चला तो वो खुद इसके गम से बुरा हाल हो गया। फतह की सारी खुशी हवा हो गई और सर पकड़कर बैठ गया। थोड़ी देर बाद जब इसके कुछ होश ठिकाने आए तो इसने वज़ीरों और शहर के कोतवालों को तलब किया और अपने महल के बाग में लाकर इनसे वाक़ये की तफसील पूछी। सब ने यही कहा कि फतह की जश्न मनाते हुए इनकी तवज्जो कुछ देर के लिए शहज़ादे की तरफ से हटी थी कि वो गायब हो गया। सबका यही ख्याल था कि इसकी गुमशुदगी में महल के किसी मुलाजिम का हाथ है। बादशाह ने कहा कि हम इस नमक हराम का पता तो चला ही लेंगे, लेकिन इससे पहले शहज़ादे के बारे में मालूम करना बहुत ज़रूरी है। अभी बादशाह की बात ख़त्म ही हुई थी कि एक सनसनाता हुआ तीर सामने की दरख्त में आकर गिर गया। कोतवाल ने जल्दी से आगे बढ़कर तीर को निकाला। तीर में एक रेशमी थैली बंधी हुई थी और इसमें एक ख़त रखा हुआ था।
بادشاہ نے کوتوال کے ہاتھ سے خط لے کر اسے اونچی آواز میں پڑھا۔ تمہارا شہزادہ ہمارے قبضے میں ہے، اس کی زندگی عزیز ہے تو فوراً جلد ہی جنگ کے دوران ہمارے جتنے بھی علاقے پہ قبضہ کیا ہے اسے واپس کر دو۔ اس کے ساتھ 5 لاکھ خالص ریشمی سونے کے صرفے بھی تاوان کے طور پر دو۔ ان دونوں شرائط کو پورا کرنے کی صورت میں ہی شہزادے کی واپسی ممکن ہو سکے گی۔ اگر ہماری یہ شرائط منظور ہے تو اپنے کسی آدمی کے ساتھ خط بھیج کر ترنت مطلع کرو۔ اس خط میں اس مکار بادشاہ کی مہر رکھی ہوئی تھی۔ خط پڑھ کر بادشاہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اب اس مکار بادشاہ کو ضرور مزہ چکھائیں گے۔ وہ فوج کو تیاری کا حکم دیا جائے۔ اس کا وزیر خاص اس کی یہ بات سن کر آگے بڑھ گیا اور بولا، بادشاہ سلامت، یہ وقت جوش کا نہیں ہوش کا ہے۔ ہمیں عقل مندی سے کام لینے کی ضرورت ہے تاکہ شہزادے کو کوئی نقصان نہ پہنچ سکے۔ بادشاہ نے کچھ دیر سوچنے کے بعد کہا، تم ٹھیک کہتے ہو، اب مشورہ دو، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ وزیر نے دھیرے سے کہا، ہمیں بہت محتاط رہ کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس مکار بادشاہ نے اس محل کے کسی ملازم کو اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ ہمیں پہلے تو اس کا پتہ لگانا چاہیے، اس سے ہمیں معلومات ملے گی۔ اس کی روشنی میں ہم اپنا اگلا قدم اٹھائیں گے۔ بادشاہ کو وزیر کی تدبیر پسند آ گئی۔ واپس محل میں آیا اور ملکہ کو تسلی دی اور سوچنے لگا کہ اب کیا کرے۔ محل کے اس بد نیت ملازم کا پتہ لگانے کے لیے اس نے کوتوال کو ہدایت دے دی تھی اور اس نے محل میں اپنے جاسوس پھیلا دیے تھے۔ کوتوال کا ایک 18 سال کا بیٹا بھی تھا جس کا نام رضوان تھا۔ اسے بھی اس واقعے کی خبر مل گئی تھی۔ اس کو احساس تھا کہ شہزادے کی گمشدگی سے بادشاہ اور ملکہ سخت پریشان ہیں۔ اس نے دل میں ٹھان لی کہ وہ ان کی مدد ضرور کرے گا۔ اس سلسلے میں اس نے اپنے باپ کوتوال سے بات کی اور اس سے اجازت طلب کی کہ وہ محل میں ان کنیزوں کو اور غلاموں سے ملنا چاہتا ہے جو شہزادے کے دیکھ بھال میں مقرر تھے۔ کوتوال کو اپنے بیٹے سے بہت سی امیدیں تھی کیونکہ اس نے پہلے بھی اس طرح کے کاموں میں اس کی مدد کر چکا تھا۔ اس نے خوشی سے اسے اجازت دے دی۔ رضوان محل آیا اور کنیزوں اور غلاموں کے نگران سے کہا وہ ان تمام لوگوں کو پیش کرے جن کے ذمہ دیکھ بھال شہزادے کی تھی۔ یہ کل 6 لوگ تھے، 4 کنیزیں اور 2 غلام۔ 5 تو ان کے سامنے پیش کر دیے گئے مگر ایک کنیز جس کا نام رقیہ تھا وہ غائب تھی۔ ایک کنیز نے رضوان کو بتایا شہزادہ اس کے بہت زیادہ قریب تھا۔ شہزادہ اس کے ہاتھوں سے ہی کھانا کھایا کرتا، اس کے ساتھ بہت زیادہ وقت گزارا کرتا۔ رضوان سے کہا، میں ابھی اپنے آدمی رقیہ کے گھر بھیجتا ہوں، اپنے ساتھ لے کر آ جائیں گے۔ مگر رقیہ اپنے گھر پر نہیں ملی۔ اس کے شوہر نے بتایا وہ صبح گھر سے محل جانے کے لیے نکلی تھی اور اب تک وہ گھر واپس نہیں آئی۔ اس کی گمشدگی نے سب کو یہ یقین دلا دیا تھا کہ شہزادے کی گمشدگی میں اسی کا ہاتھ ہے۔ رضوان سوچ میں گم تھا۔ اب اسے اس بات کا پتہ چلانا تھا کہ رقیہ کہاں چلی گئی ہے۔ اس نے شام تک اسی سلسلے میں بات کی، بھاگ دوڑ کی، مگر کوئی نتیجہ نہ نکل سکا۔ وہ سخت مایوس ہو گیا تھا۔ اس کے بعد شاہی محل سے ایک اہلکار آیا۔ وہ کوتوال سے کہا کہ آپ کو بادشاہ سلامت نے طلب فرمایا ہے۔ کوتوال نے اپنے بیٹے رضوان کو بھی ساتھ لیا اور بادشاہ سلامت کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ رضوان نے سب سے پہلے ساری بات بادشاہ کو سنوا دی۔ بادشاہ نے کہا کہ ملکہ کی حالت اسے دیکھی نہیں جاتی۔ ننھے شہزادے کی جدائی میں انہوں نے رو رو کر اپنا برا حال کر لیا ہے۔ ہمارا فیصلہ ہے تم تمام علاقے واپس کر کے اور 5 لاکھ اشرفیہ ادا کر کر اپنے شہزادے کو اس مکار بادشاہ سے واپس کروا لاؤ۔ اس سلسلے میں میں نے خط بھی لکھ دیا ہے اور اس پر اپنا شاہی مہر بھی لگا دیا ہے۔ اب تم ایسے باحکمت آدمی کی بندوبست کرو جسے وہاں تک پہنچا کر ہمارا شہزادہ ہمیں واپس لا کر دے دے۔ کوتوال نے کہا، بادشاہ سلامت، یہ کام بہت اہم ہے۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں رضوان کو یہ کام سونپ دوں۔ مجھے امید ہے کہ یہ اسے بہتر انجام دے گا۔ ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ اگر اس کام کے پیچھے رقیہ کا ہاتھ ہوا تو ہم اسے سخت سزا دیں گے۔ غداروں کے لیے ہمارے دل میں کوئی رحم نہیں، بادشاہ نے غصے سے کہا اور اٹھ گیا۔ رات ہونے والی تھی مگر چونکہ معاملہ بہت اہم تھا اس لیے رضوان بادشاہ کا خط لے کر نکل آیا۔ وہ اپنے گھوڑے کو دوڑاتا ہوا تیزی سے فاصلہ طے کر رہا تھا۔ ندی نالے اور پہاڑوں کو وہ دور کرتا ہوا وہ آدھی رات میں وہ پڑوس ملک کے حدود میں داخل ہو گیا۔ مسلسل سفر کی وجہ سے اس کا گھوڑا تھکا تھکا معلوم ہو رہا تھا۔ ایک طرف سے جنگل نظر آیا، وہاں پر ایک ندی بھی تھی۔
اس نے مناسب سمجھا کہ یہاں بیٹھ کر کچھ دیر رک کر یہاں پر آرام کر لو اور گھوڑے کو بھی آرام کرنے دے دوں۔ یہ سوچ کر وہ گھوڑا روک کر وہاں پر سے اتر گیا اور اسے پانی پینے اور گھاس چرنے کے لیے کھلا چھوڑ دیا۔ رضوان کو بھوک لگ رہی تھی۔ اس نے تھیلے میں سے کچھ پھل نکالے اور اسے کھاتے ہوئے جنگل میں سے کچھ آگے نکل گیا۔ ابھی یہ کچھ دوری چلا تھا، اسے آگے ایک روشنی سے نظر آئی۔ اس کے ذہن میں فوراً خیال آیا کہ ہو نہ ہو یہ لوگ ڈاکو ہیں۔ وہ کر کچھ اور آگے بڑھا۔ اس نے دیکھا کہ وہاں آگ روشن ہے۔ اس ملک کے مکار بادشاہ کے سپاہی آپس میں باتوں میں مصروف تھے۔ ایک سپاہی کہہ رہا تھا، جلدی کرو، ہمارے پہرے دینے کا وقت شروع ہو گیا۔ اگر ہم نے مزید دیر کی پہرا دینے والے ساتھی ناراض ہوں گے۔ اس کی بات سن کر سب جلدی جلدی اٹھنے کی تیاری کر دی اور تھوڑی دیر میں وہاں سے سب روانہ ہو گئے۔ رضوان حیران تھا کہ وہ شاہی سپاہی کس طرف پہرا دینے کی بات کر رہے تھے۔ اسے معاملہ کچھ اسرار لگا۔ وہ جلدی سے اپنے گھوڑے کے پاس آیا اور ایک مناسب فاصلہ دیکھ کر خود بھی اس کے پیچھے چل پڑا۔ قریبی ایک دیہات تھا، آبادی سے ذرا ہٹ کر۔ وہاں ایک بڑی سی حویلی تھی۔ اس حویلی کی چاروں طرف تلواروں سمیت شاہی سپاہی پہرا دے رہے تھے۔ رضوان نے خود کو اور گھوڑے کو بڑی بڑی جھاڑیوں کے درمیان چھپا لیا اور کان لگا کر ان کی گفتگو سن رہا تھا۔ تم لوگوں نے آنے میں بہت دیر کر دی، پہرا دینے والے ایک سپاہی نے منہ موڑ کر کہا۔ ہم لوگ کھانا کھانے لگے تھے اس لیے دیر ہو گئی۔ جانے ہماری کب یہاں سے جان چھوٹے گی۔ نئے آنے والے سپاہی میں سے ایک نے کہا، ہمارے جاسوسوں نے بتایا ہے کہ پڑوسی ملک کا بادشاہ ہمارے بادشاہ کی شرائط ماننے پر راضی ہو گیا ہے۔ شہزادی کو جلد ہی واپس کر دیا جائے گا۔ شہزادہ روتا بہت ہے۔ اگر وہ کنیز ساتھ نہ آتی تو سمجھو مصیبت ہی آ جاتی۔ چھوٹے بچے اگر رونے لگے تو انہیں چپ کرانا بہت مشکل کام ہوتا ہے۔ رضوان نے جب اس کی گفتگو سنی تو اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے پتہ چل گیا تھا کہ شہزادی کو اس حویلی میں قید کیا گیا ہے۔ وہ خاموشی سے اپنی جگہ سے نکلا۔ اس نے دور ایک پہاڑ کے ٹیلے پر ایک بڑے پتھر سے گھوڑے کی لگام باندھی۔ وہ دوبارہ حویلی کی طرف چل دیا اور حویلی کے آس پاس بہت ساری جالیاں تھیں۔ رات ہونے کی وجہ سے بہت تاریکی بھی تھی۔ اوپر سے آسمان پر بھی کالے کالے بادل گھیرے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے تاریکی میں اور بھی اضافہ ہو گیا تھا۔ اس سے اسے دیکھے جانے کا خطرہ بھی نہیں تھا۔ وہ ایک قریب جالی میں بیٹھ کر حویلی کا جائزہ لے رہا تھا۔ اسے ایک راستے کی تلاش تھی جس کے ذریعے وہ اندر داخل ہو سکے۔ اسے کوئی ایسا راستہ نظر نہیں آیا، مگر حویلی میں داخل ہونے والے بڑے دروازے کے نیچے ایک اتنی بڑی سوراخ نظر آئی کہ ایک آدمی زمین پر لیٹ کر اندر داخل ہو سکتا ہے۔ مگر مشکل یہ تھی کہ اس دروازے پر ایک سپاہی ایک چمکدار ہتھیار لے کر پہرا دے رہا تھا۔ رضوان سوچ میں پڑ گیا، مگر اس کی یہ مشکل بھی حل ہو گئی۔ ایک بادل زور سے گرجنے لگی اور موٹی موٹی بوندیں گرنے لگی۔ تھوڑی ہی دیر میں بارش بہت تیز ہو گئی۔ بارش کے پانی سے بچنے کے لیے تمام سپاہی حویلی کے برابر ایک درخت کے پاس جا کر کھڑے ہو گئے تھے۔ رضوان کے لیے اب راستہ صاف تھا۔ وہ تیزی سے زمین پر رینگتا رینگتا آگے بڑھا۔ اس کے سارے کپڑے کیچڑ میں لت پت ہو گئے۔ اس کی نچلی خلا میں گھس کر وہ اندر داخل ہوا اور پھر کھڑا ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اسے وہاں پر کوئی سپاہی نظر نہیں آیا۔ وہ جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا اور دبے قدموں بھاگتا ہوا حویلی کے اندر جانے والے دروازے تک پہنچ گیا۔ اس کی کنڈی باہر سے لگی ہوئی تھی اور اس میں کوئی تالا نہیں تھا۔ اس نے آہستہ سے کنڈی کھولی اور دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ اندر دیوار پر منظر روشن تھی۔ اس سے کئی کمرے نظر آئے۔ ایک کمرے سے اسے کسی کی رونے کی آواز آئی۔ جب وہ اس کمرے کے نزدیک گیا، اس کی کنڈی باہر سے لگی ہوئی تھی۔ بارش کی مسلسل بوندیں گرنے کی وجہ سے کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، مگر اس کے باوجود اس نے بڑے آہستگی کے ساتھ با اختیار سے کنڈی کھولی اور اندر داخل ہو۔ اندر رقیہ اور شہزادہ دونوں موجود تھے۔ رقیہ اسے دیکھ کر جلدی سے اس کے پاس آئی۔ رضوان نے فوراً اپنا خنجر نکال کر اسے اپنی گرفت میں لے لیا اور کمرے سے باہر لا کر غصے میں بولا، نمک حرام، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ رقیہ اسے پہچانتی تھی کہ وہ کوتوال کا بیٹا ہے۔ وہ ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی، میں بے قصور ہوں۔ اس غدار غلام جعفر نے اس بادشاہ کو بتا دیا تھا کہ شہزادہ مجھ سے بہت مانوس ہے، اس لیے وہ مجھے بھی پکڑ لے آئے تاکہ شہزادہ روئے دھوئے نہ اور میری موجودگی میں بہلا رہے۔ اب رضوان کے ذہن میں سب باتیں آ گئی، اس لیے اسے دھیمی آواز میں کہا، ہمیں باہر نکلنا ہے، باہر بہت تیز بارش ہو رہی ہے۔
शहजादा देखेगा तो रोएगा और सिपाही होशियार हो जाएंगे। रुकैया उदासी से बोली, शहजादी को होश ही कहाँ है, इसे तेज बुखार चढ़ गया है और वो बेहोशी की हालत में है। लेकिन यहाँ से निकलना भी एक मसला है। तुम्हें हवेली के नीचे बड़े दरवाजे के नीचे से निकलना पड़ेगा। हमें बहुत इख्तियार की ज़रूरत है। बारिश की वजह से तमाम सिपाही एक दरख्त के नीचे खड़े हैं। अगर बारिश रुक गई तो हमारे लिए एक और बड़ी परेशानी खड़ी हो जाएगी। रुकैया कुछ सोचकर बोलने लगी, आज शाम को शहजादा अपनी अम्मी को याद कर बहुत सो रोया था, तो सिपाही ने मुझे इजाज़त दे दी कि मैं इसे बाहर ठहला लाऊं। जब मैं इसे लेकर बाहर निकली तो मैंने हवेली के रकम में एक छोटा सा दरवाज़ा देखा था जिसमें ताला नहीं लगा था। मैं तो चाह रही थी कि मैं शहजादी के साथ इस दरवाजे से निकलकर भाग जाऊं, मगर बाहर पहरा देते हुए इस सिपाही के खौफ से रुक गई। ये सुनकर रिजवान ने शहजादी को जल्दी से अपनी गोद में उठाया। बुखार की वजह से इसका सारा जिस्म बहुत गर्म हो रहा था। रुकैया इससे साथ ही उस छोटे से दरवाजे तक ले आई और फिर वो तीनों बड़ी आसानी से हवेली से बाहर आ गए। रिजवान ने शहजादे को रुकैया के हवाले किया और अपना घोड़ा वहां से लेकर आया। बारिश में शिद्दत पैदा हो गई थी। रुकैया ने शहजादे को अपने ओढ़नी से ढाक लिया था, जिसकी वजह से वो भीगने से महफूज हो गया था। तीनों घोड़े पर सवार हुए और फिर रिजवान ने तेज रफ्तारी से भागना शुरू कर दिया। इसका वफादार घोड़ा भी समझ गया था कि इसका मालिक किसी मुसीबत में गिरफ्तार है, इसलिए वो तेज दौड़ रहा था। सुबह से पहले रिजवान अपने घर पहुंच गया। कोतवाल ने इसे और शहजादी को देखा तो हैरान रह गया। उसने रिजवान को अपने गले से लगा लिया। रिजवान ने कहा, अब्बा जान, इस बात को अभी बहुत खुफिया रखना है कि शहजादा साहब मिल गए हैं। सबसे पहले आप इस नमक हराम जाफर को गिरफ्तार करवाएं, इसके बाद हम शहजादी को लेकर बादशाह सलामत के पास चले जाएंगे। वो कोतवाल इसी वक्त गुलाम जाफर को गिरफ्तार करवा और इसे जंजीरों में जकड़कर जेल में बंद कर दिया। फिर वो रिजवान, रुकैया और शहजादी को लेकर दरबार में पहुंचे। बादशाह और मलका रात भर बिल्कुल नहीं सोए थे। इन्हें रह रहकर अपना नन्हा शहजादा याद आ रहा था। शहजादी को देखकर दोनों को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। मलका ने तो शहजादी को सीने से लगाकर जो रोना शुरू किया। बादशाह और मलका ने तो शहजादी को सीने पे लगाकर जो रोना शुरू किया, वो शहजादी की भी आंखें खुल गई। माँ को देखा तो इसके होठों पर मुस्कुराहट आ गई। इसने माँ के गले में बाहें डाली और बुखार की शिद्दत में दोबारा बेहोश हो गया। शाही तमीलों को बुलाया और इसे शहजादी की देखभाल की हिदायत की और फिर कोतवाल को लेकर अपने दरबार में आया। वहां पहुंचकर इसने सिपाही भेजकर फौज के सिपा सलार को तलब किया। सिपा सलार आ गया तो बादशाह ने इसे हुक्म दिया, इसे हर हाल में गिरफ्तार कर इसके सामने पेश करे। सिपा सलार ने इसी वक्त फौरन फौज को लेकर इस काम के लिए रवाना हो गया। अब बादशाह रिजवान की तरफ मतवज्जा हुआ और इसे गले से लगाया और वो रोते हुए आवाज़ से बोला, तुम्हारा यह एहसान हम पर एक कर्ज है, हम हमेशा तुम्हारे मकरूज रहेंगे। मलका भी रिजवान को देख रही थी। रिजवान ने हाथ बांधकर बादशाह से कहा, यह सुनकर मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है। ये मेरा फ़र्ज़ था। मैं इस वक्त एक अदना सा सिपाही हूँ। ये खुदा का शुक्र है कि मैं अपने काम में कामयाब हुआ। फिर इसने इस वाक़ये की तफसील बताते हुए कहा, इन लोगों ने इस महल के गुलाम जाफ़र को दौलत से ख़रीद लिया था। अब गुलाम जाफ़र जेल में है। इसने शहजादे के अगवा में इनकी मदद की थी। रुकैया को अपने साथ इसलिए लेकर गए थे कि इस गद्दार गुलाम ने यह बता दिया था कि शहजादा इसके साथ बहुत मनूज है और इसके साथ खुश रहते हैं। इसलिए वो रुकैया को भी अपने अगवा करके इसके साथ ले गए थे ताकि शहजादा इन्हें ज़्यादा तंग न करे। एक बात समझ नहीं आई कि मक्कार बादशाह ने शहजादे को अपने महल में क्यों नहीं रखा। इतनी दूर एक देहात की हवेली में रखने की क्या ज़रूरत थी? बादशाह ने उलझ कर पूछा। इस बादशाह को ये डर था कि अगर शहजादे को अपने महल में रखता तो हम फौज के करके इसे आज़ाद करवा लेते। शहजादी को हवेली में रखने के बजाय इसका यही खौफ था, रिजवान ने कहा। 2 रोज़ के बाद बादशाह के सिपह सलार इस मक्कार बादशाह को गिरफ्तार करके ले आए। इसके चेहरे पे तो हवाइयाँ उड़ रही थी और आंखों से आंसू बह रही थी। इसकी हालत देखकर बादशाह ने कहा, बहुत शर्म की बात है कि जंग जीतने के लिए बच्चे को ढाल बनाया जाए। तुम एक वजीर थे, तुमने अपने बादशाह से गद्दारी कर इसे कैद कर दिया। हम इस बेकसूर बादशाह को दोबारा बादशाह बनाएंगे और जंग में हासिल किए हुए सारा इलाका भी इसे वापस कर देंगे। हमने ये फैसला भी किया है कि तुम्हें इसके हवाले कर देंगे। वो तुम्हारे साथ जो भी सलूक करे उसकी मर्जी है। इस बेईमान
اور مکار وزیر نے جب بادشاہ کی بات سنی تو گس کھا کر گر پڑا اور سپاہی اسے اٹھا کر لے گئے۔ بادشاہ نے رضوان کو بہت سارا انعام قرار دیا اور آئندہ محل کی حفاظت کے لیے اس کو نگران مقرر کر دیا۔ رضوان کی عقل مندی اور بہادری سے بہت خوش تھے، جس کے نتیجے میں ایک بڑے منصوبے میں فارغ ہو گیا تھا۔ ناظرین، اس طرح کی مزیدار اور دلچسپ کہانیاں سننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔